अस्सलामु अलैकुम। आज 16 सितंबर है। अमूमन मानसून सितंबर के तीसरे हफ्ते में अपना सफ़र इख्तिताम पजीर करता है और वापसी की राह लेता है, मगर पिछले चंद सालों से हम देख रहे हैं कि मानसून हवाएं अक्टूबर तक पाकिस्तान में पहुंचती रहती हैं, जिसके सबब हब्स और गर्मी की कैफियत बनी रहती है। अगले 10 दिनों के दौरान भी कोई ताकतवर सिस्टम तो असरअंदाज नहीं होगा, लेकिन फिर भी मानसून हवाएं पहुंचने के सबब अगले 3 से 4 दिनों के दौरान गर्मी की शिद्दत मज़ीद बढ़ने का इम्कान है। इस दौरानिए में कोई खातिर खा मगरबी सिलसिला भी नहीं पहुंचेगा, जिसके सबब मुल्क के वसी पैमाने पर मौसम खुश्क रहने की तवक्का की जा रही है। सुबह के वक्त की सेटेलाइट तस्वीर पर नज़र डालें तो बलूचिस्तान के शुमाल जनूब मगरबी इलाकों में यहाँ पर मगरबी सिलसिले के बादल मौजूद हैं। ये मगरबी सिलसिला इतना एक्टिव नहीं है क्योंकि हाई प्रेशर का असर अभी भी मौजूद है। खुश्क हवाएं यहाँ पर पहुँच रही हैं, इसलिए ज़्यादातर इलाकों में बारिश का सबब तो नहीं बनेगा। फिर भी आज दिन के दौरान बलूचिस्तान समेत खैबर पख्तूनख्वा के जो मगरबी इलाका जाते हैं, इन इलाकों में बादल बनने, चंद मकामात पर बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। ताज़ा तरीन मौसमी सिस्टमों पर नज़र डाली जाए तो हालिया मगरबी निज़ाम इस वक्त चीन पर पहुंच चुका है। एक नया मगरबी सिलसिला इस वक्त ईरान और अफ़गानिस्तान के मुनिक्का इलाकों पर मौजूद है, जिसकी ट्रफ काफ़ी नीचे तक सिरकी हुई है, लेकिन ये मज़ीद आगे बढ़ने की बजाय ऊपर शुमाल की तरफ हरकत करेगा। इसलिए पाकिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में इसके कोई खातिर खा असरात देखने को नहीं मिलेंगे। सर्कुलेशन की बात की जाए तो कमज़ोर सर्कुलेशन अभी भी यहाँ पर वस्ती पंजाब पर बना हुआ है, लेकिन इसका भी कोई खातिर खा असर हमें देखने को नहीं मिलेगा। एक कमज़ोर सर्कुलेशन अभी भी यहाँ पर गुजरात के इलाकों पर भी वजूद में है। अगर ऑफ शोर ट्रफ की बात की जाए तो कमज़ोर हालत में केरला से गुजरात तक के इलाकों पर देखने को मिल रही है। हवा का शदीद कम दबाव इस वक्त डीप डिप्रेशन की हालत में भारत के मशरकी इलाकों पर मौजूद है। उम्मीद है कि अब ये अपनी शिद्दत खोएगा और अगले 12 घंटों के दौरान ये डिप्रेशन की हालत में आ सकता है। ये आगे मगरब जुनूब मगरब की तरफ हरकत कर रहा है और आपको पहले ही आगाह किया था कि यह पाकिस्तान के करीब ज़रूर पहुँचेगा, लेकिन इसके असरात से बारिश हो इसके इम्कानात नहीं हैं। सीजनल मानसून ट्रफ की बात की जाए तो इसका जो मगरबी सिरा है वो पाकिस्तान के शुमाली इलाकों से होता हुआ इस डिप्रेशन से खलीज बंगाल के शुमाल मशरकी इलाकों तक यहाँ पर बना हुआ है। हाई प्रेशर की बात की जाए तो अभी भी हाई प्रेशर यहाँ पर इराक और ईरान के इलाकों तक महदूद है, इसलिए ये जितने इलाके हैं यहाँ पर जो है हवाएं काफ़ी हद तक खुश्क हैं। कोई खातिर खा बारिश यहाँ पर देखने को नहीं मिली। मगरबी सिलसिला ज़रूर आगे बढ़ रहा है। अगर यहाँ पर हाई प्रेशर का असर ना होता तो ईरान अफ़गानिस्तान के इलाकों में भी अच्छी बारिशें रिकॉर्ड की जाती। बादल ज़रूर बने हैं, लेकिन वसी पैमाने पर कोई भारी स्पेल देखने को नहीं मिला। यही सूरत हाल सऊदी अरेबिया, कतर और आसपास के इलाकों की भी बनी हुई है। यहाँ पर खुश्क हवाओं का राज है, तो ज़्यादातर मकामात पर मौसम खुश्क ही रहेगा। फिलहाल मानसून वस्ती भारत तक महदूद है। क्या कोई और हवा का कम दबाव इस माह के आखिर में पाकिस्तान को मुतासर कर सकता है? अभी फ़िलहाल इसके इम्कानात काफ़ी कम हैं। पिछली अपडेट में भी आपको आगाह किया था कि मॉडल ज़रूर शो कर रहे हैं कि एक हवा का कम दबाव खलीज बंगाल में तश्कील पाए, शिद्दत इख्तियार करता हुआ ये साइक्लोनिक स्टॉर्म बने, उसके बाद ये भारत के जनूबी इलाकों को मुतासर करता हुआ मुंबई और आसपास के इलाकों से बहिर अरब में दाखिल हो और यहाँ पर एक बार फिर शिद्दत इख्तियार करके एक और समुद्री तूफ़ान का रूप धारे और आगे ओमान की तरफ निकल जाए। लेकिन इसके इम्कानात अभी फ़िलहाल 10% ही हैं। उसकी वजह यहाँ पर मौजूद हाई प्रेशर है। ये हाई प्रेशर हटने वाला नहीं है। इस हाई प्रेशर के सबब से इस तरह का कोई जो मौसमी पैटर्न है वो तश्कील पाए, अभी फ़िलहाल इसके इम्कानात काफ़ी कमज़ोर हैं। अलबत्ता ये हाई प्रेशर थोड़ा नीचे की तरफ जो है, मतलब कि जनूब की तरफ सिरकने के इसके इम्कानात हैं। अभी ये इराक ईरान के ऊपर मौजूद है। ये थोड़ा सा नीचे सऊदी अरेबिया के और कतर के आसपास के इलाकों पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर सकता है, जिसके सबब इस माह के आखिर में एक हवा का कम दबाव जो कि मगरबी सिलसिला होगा वो आगे बढ़ते हुए यहाँ पर थोड़ा नीचे डिप करे और पाकिस्तान के वस्ती इलाकों से होकर गुजरे, जिससे पाकिस्तान के वस्ती और शुमाली इलाकों में बारिशें देखने को मिलें। ये बारिशें ज़्यादातर मगरबी सिलसिले के असर से होंगी, ना कि हवा का कम दबाव यहाँ पर आए और बारिशों का सबब बने। अभी हवा के कम दबाव के लिए जो जोग्राफियाई अवामिल हमें चाहिए वो फेवरेबल दिखाई नहीं दे रहे, क्योंकि इस वक्त अगर MGO वेव की बात करें तो इस वक्त ये
میری ٹائم کانٹیننٹ پر ہے، اس کے بعد یہ ویسٹرن پیسیفک کی طرف بڑھے گی۔ ویسٹرن پیسیفک کے بعد یہ فیز 8 پر پہنچتی دکھائی دے رہی ہے اس ماہ کے آخر میں، اور یہ پہلے بھی کئی بار آگاہ کر چکا ہوں کہ اس ماہ کے آخر میں ایم جی او ویو فیز 8 پر پہنچتی نظر آ رہی ہے، جس کے بعد ایک اچھا مغربی سلسلہ ملک کے شمالی علاقوں کو شدت کے ساتھ متاثر کر سکتا ہے۔ جیسے جیسے اکتوبر آئے گا تو مغربی سلسلوں کی شدت مزید بڑھنے کے امکانات ہوں گے، کیونکہ اس وقت مونسون ہوائیں کافی حد تک بھارت کے مشرقی علاقوں تک محدود ہو چکی ہوں گی، تو مغربی جیٹ نیچے سرکیں گے اور مغربی سلسلوں کی شدت بڑھتی دکھائی دے گی۔ توقع کی جا رہی ہے کہ شمالی پاکستان میں مغربی سلسلے اپنے اثرات دکھاتے رہیں گے، البتہ جنوبی پاکستان میں بارشوں میں کمی بنی رہے گی۔ ان تمام تر موسمی سسٹموں پر نظر ڈالنے کے بعد اگر آج دن کے دوران کی بات کریں تو پاکستان کے وسیع پیمانے پر کوئی بڑی ہلچل ہو اس کا امکان نہیں ہے۔ پاکستان کے بیشتر مقامات پر موسم خشک گرم رہے گا۔ کچھ جنوب کی ہوائیں سندھ پنجاب کے مختلف علاقوں میں چلتی رہیں گی۔ یہاں پر بلوچستان کی بات کی جائے تو یہاں پر مغرب شمال مغرب کی اور یہاں پر جنوب کی ہوائیں رہیں گی۔ یہاں پر کنورج زون بن سکتا ہے، جس کے سبب اوران، خاران، نوکنڈی، خوزدار، سوراب، کوئٹہ، موسیٰ خیل، شیرانی، اس کے علاوہ قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، چمن کے علاقے شامل ہیں۔ یہاں پر بادل بننے کے امکانات موجود ہیں۔ جہاں پر طاقتور رہے وہاں اکا دکا مقامات پر ہلکی سے معتدل بارش کا سبب بن سکتے ہیں، کیونکہ خشک ہوائیں ابھی بھی پہنچ رہی ہیں، اس لیے طاقتور تھنڈر سیل بنے اور بھاری بارشیں ہوں اس کا امکان نہیں ہے، لیکن محدود علاقوں میں تیز سے معتدل بارش کا امکان موجود رہے گا۔ سندھ کی بات کی جائے تو وسیع پیمانے پر موسم میں کوئی بڑی ہلچل ہونے کی توقع نہیں کی جا رہی۔ موسم بدستور خشک اور دن میں گرم ہی بنا رہے گا۔ ہوائیں نارمل سے ہلکی شدت کی چلتی رہیں گی۔ کچھ انتہائی جنوبی علاقوں میں یہاں پر معتدل شدت کی چل سکتی ہیں اور سمندری بادلوں کا آنا جانا بھی یہاں پر لگا رہے گا۔ کسی خاطر خواہ بارش کا امکان نہیں۔ پنجاب کے بھی تقریباً 99.9% علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ اکا دکا مقامات پر کوئی لوکل ایکٹیویٹی ہو جائے جس میں خطہ پوٹھوار کے علاقے شامل ہیں، کوہ سلیمان سے ملکہ علاقے شامل ہیں، اس میں سرپرائز والی بات نہیں ہے، لیکن بیشتر مقامات پر موسم خشک اور گرم ہی بنا رہے گا۔ خیبر پختونخوا کے بھی وسیع پیمانے پر کسی خاطر خواہ ہلچل کی توقع نہیں، لیکن ڈیورنٹ لائن سے ملحقہ علاقوں میں جس میں لنڈی کوتل، طورخم، پاڑا چنار، وزیرستان، پشاور، کوہ سفید سے ملحقہ علاقے جتنے بھی ہیں، اس کے علاوہ چترال، مالم جبہ، ناران، کاغان، دیر، بونیر، مالاکنڈ، محمد کے علاقے شامل ہیں۔ یہاں مغربی طرف یہاں پر بادل بننے کے امکانات موجود ہیں جو تیز ہوا، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں کہیں بارش کا سبب بن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مشرق کی طرف اگر بادل آتے ہیں تو ہری پور، مانسہرہ، منگورہ، ان علاقوں میں بھی کدکا مقامات پر بارش کا سبب بن سکتے ہیں، لیکن وسیع پیمانے پر بارش ہو مشرقی علاقوں میں یہاں پر ایسا امکان فی الحال دکھائی نہیں دے رہا۔ گلگت بلتستان اور کشمیر کے علاقوں میں بھی زیادہ تر مقامات پر موسم خشک اور دن میں جنوبی کشمیر کے علاقوں میں معتدل قسم کا رہے گا۔ رات میں درجہ حرارت میں کافی حد تک گراوٹ دیکھنے کو مل رہی ہے اور آنے والے دنوں کے دوران درجہ حرارت میں مزید کمی ہوگی۔ یہاں پر بھی ایک اچھا سپیل سپتمبر کے آخری دنوں کے دوران دیکھنے کو مل سکتا ہے، لیکن تب تک کوئی بڑی بارش ہو اس کا امکان نہیں۔ البتہ گلگت کے علاقوں میں مطلع آبر آلود رہے گا، رم جھم بوندا باندی کہیں کہیں پڑ سکتی ہے، لیکن وسیع پیمانے پر کسی خاطر خواہ بارش کا امکان موجود نہیں ہے۔ جاتے جاتے ایم جی او ویو پر تھوڑی سی نظر ڈالتے چلیں۔ اگر ہم جی ایف ایس اور ای سی ایم ڈبلیو ایف دونوں کو دیکھیں تو ابھی بھی یہ جو جی ایف ایس ہے اس کے مطابق اور ای سی ایم ڈبلیو ایف کے مطابق یہ میری ٹائم کانٹیننٹ پر موجود ہے اور مزید آگے حرکت کر رہی ہے، اور آپ کو بتایا ہے کہ سپٹمبر کے آخر میں یہ فیز 8 پر پہنچتی دکھائی دے رہی ہے، جس کے بعد توقع کی جا سکتی ہے کہ ایک اچھا مغربی سلسلہ ملک کے نصف شمالی حصے کو متاثر کرے اور اچھی بارش پہاڑوں پر برف باری کا سبب بنے اور ان علاقوں میں باقاعدہ طور پر درجہ حرارت میں گراوٹ دیکھنے کو ملے۔